नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुन निसा आयत नंबर 6, लफ्ज़ी तर्जुमा, रूट वर्ड और तफसीर। वब्तालुल यतामा, और आजमाइश करते रहो यतीमों की, हत्ता यहाँ तक के इज़ा जब बालागू वो पहुँच जाएं, अन्निकाह निकाह की उम्र को, फ़ाइन फिर अगर आनस्तुम पाओ तुम, महसूस करो तुम, मिनहुम उनमें, रुशदन भलाई, अक्ल, समझ बूझ, फदफाऊ तो दे दो उनको, दाल फा आइन रूट है इसका, हवाले कर दो उनको, इलैहिम अमवालहुम उनके माल उनकी तरफ, वला और ना ताकुलूहा खाओ तुम उनको, इसराफन इसराफ के साथ, हद से बढ़ना, व बिदारन और जल्दी करके, वक़्त से पहले कोई काम करना, आई यकबरू ये कि वो बड़े हो जाएंगे, कौन? यतीम। वमन और जो कोई काना हो गनीयन अमीर मालदार, फल यस्तफिफ चाहिए कि वो परहेजगारी से काम ले, वमन और जो कोई काना हो फ़कीरन मोहताज गरीब, फल यकुल तो चाहिए कि वो खाए, बिल मारूफी भले तरीके से, फ़ाइज़ा फिर जब दफ़ा तुम दे दो तुम उनको, इलैहिम उनको, अमवालहुम उनके माल, फ़अशहिदू तो गवाह बना लो तुम, अलैहिम उन पर, वकफ़ा और काफ़ी है, बिल्लाही अल्लाह, हसीबा हिसाब लेने वाला। तफसीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वब्तलुल यतामा, और यतीमों को आजमाते रहो कई तरीक़ों से। इंसान इम्तहान लेता है ना, कोई पैसे देकर देखो क्या करके आते हैं, सवाल जवाब के ज़रिए और कई तरीक़ों से, हत्ता यहाँ तक कि इज़ा बालागुन निकाह जब वो निकाह की उम्र को पहुँच जाएं। निकाह की उम्र कौन सी है? बलूगत की उम्र। फ़ाइन आनस्तुम मिनहुम रुशदन फिर अगर तुम उनमें रुशद पाओ, यानी निकाह की उम्र ही काफ़ी नहीं बल्कि क्या ज़रूरी है? रुश्द, समझ बूझ। और रुश्द क्या होता है? मामला फहमी, बात की हकीकत को समझना, बात की हकीकत को पहुँचना, माल को मैनेज करने का तरीका, माल को मैनेज करने की सलाहियत, कारोबार को चलाने की सलाहियत, समझ बूझ, लोगों के साथ ताल्लुकात रखने की। फदफाऊ इलैहिम अमवालहुम तो उनके माल उनको दे दो। ये किसको हुक्म दिया जा रहा है? औलिया को, यतीमों के औलिया को हुक्म दिया जा रहा है कि जब बच्चे अक्लमंद हो जाएं, अपने माल की हिफाजत खुद कर सके, तो फिर क्या करो? उनके माल उन्हें दे दो। पिछली आयत में क्या कहा गया था? जो ना समझ हैं उनको माल ना दो। तो यहाँ क्या कहा जा रहा है कि जब वो समझदार हो जाएं तो उनका माल दे दो, मत रखो तुम अपने पास, क्योंकि असल में माल ऐसी चीज़ है जब किसी के हाथ आ जाता है ना तो उसको देना फिर मुश्किल हो जाता है। इसलिए आपने देखा होगा कि लोग अक्सर कर्ज लेकर वापस नहीं करते। तो यहाँ क्या कहा जा रहा है कि बस फिर दे दो उनको, वला ताकुलूहा इसराफन, और ना तुम उसको इसराफ के साथ खा जाओ। इसराफ क्या होता है? हद से बढ़ना, फजूल खर्ची करना, ना तुम खाओ उसको फजूल खर्ची करके, व बिदारा और जल्दी करते हुए, जल्दी जल्दी, बादारा रूट है इसका, बदर होना, किसी काम को वक्त से पहले कर लेना, जल्दी कर लेना। आई यकबरू कि वो बड़े हो जाएंगे, यानी अगर यतीम बच्चों के तुम वाली हो तो उन बच्चों की बलूगत से पहले ही उनका माल फजूल खर्ची करके
اور جلد بازی کر کے خرچ کر کے ختم نہ کر دو کہ وہ بڑے ہو کر ان کے پاس کچھ بھی باقی نہ رہے۔ ان کی منی مینجمنٹ بہترین طریقے سے کرو۔ اس کی صورت کیا ہو سکتی ہے؟ یعنی ان کی روزمرہ ضروریات پر بھی اس طرح خرچ کرو کہ جس میں ایک احتیاط ہو، جیسے اپنے مال کو خرچ کرتے ہو اس میں بھی اعتدال رکھو۔ ومن کانا غنیا، اور جو کوئی غنی ہو، امیر ہو، فلیستعفف، اور تو اس کو چاہیے کہ وہ بچے، اس کو چاہیے کہ وہ استغنا سے کام لے۔ کس معاملے میں؟ یتیم کے مال میں سے معاوضہ نہ لے، اس کے بزنس پر یا اس کے منی مینجمنٹ پر۔ مثلا یتیم بچے کا ایک گھر ہے اور آپ اس کو رینٹ پر دے رہے ہیں یا اس کی مینٹیننس کروا رہے ہیں، اب ہیڈک آپ تو لے رہے ہیں، گھر کسی کا ہے، اس میں سے جو آمدنی ہو رہی ہے وہ یتیم پر ہی خرچ ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اللہ رب العزت حکم دے رہے ہیں کہ جو خود مالدار ہے اسے چاہیے کہ وہ یتیم کے مال کو مینیج کرنے میں معاوضہ خود نہ لے، اپنے اوپر نہ خرچ کرے۔ ومن کان فقیرا، اور جو کوئی فقیر ہو، فلیقل بالمعروف، پر چاہیے کہ وہ معروف طریقے سے کھا لے، یعنی اپنی محنت کا جو معاوضہ ہے وہ تھوڑا بہت بڑے طریقے سے لے لے۔ یعنی نہ تو یہ کہا گیا کہ تم یتیم کے مال کی حفاظت کرتے ہوئے اس میں سے کچھ بھی نہیں لے سکتے، اور نہ یہ اجازت ہے جیسے تم چاہو اس کو اپنے اوپر استعمال کر لو۔ تو کیا ہے کہ اگر تم اپنے آپ کو خود سپورٹ کر سکتے ہو، تمہیں اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا، تو یتیم کے مال میں سے نہ لو، اور اگر تم بھی ضرورت مند ہو تو تمہارے پاس وقت نہیں بچے گا کہ تم اپنے لیے الگ سے کام کر سکو، تو اسی کا جو کام کر رہے ہو اس میں سے تم بھی لے لو۔ اب دیکھیں کہ بزنس میں جیسے شراکت ہوتی ہے نا، تو بعض اوقات ایک شخص کا مال ہوتا ہے تو دوسرے کی محنت ہوتی ہے۔ اب دیکھیں کہ بزنس میں جیسے شراکت ہوتی ہے نا، تو بعض اوقات ایک شخص کا مال ہوتا ہے تو دوسرے کی محنت ہوتی ہے، اور جو پرافٹ آتا ہے اس کو کس بنیاد پر ادا کر لیتے ہیں؟ ایک کو مال کے عوض مل رہا ہے اور دوسرے کو محنت کے عوض۔ اب جو بعض اوقات وہ مال جو ہے وہ یتیم کا ہے اور محنت آپ کی ہے، آپ چاہیں تو کیا کریں، اس میں سے معروف طریقے سے اپنا حصہ لے لیں۔ لیکن اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں؟ اگر تمہارے پاس اپنا بہت کچھ ہے تو بچو اس سے، یعنی اس مال سے بچو جو یتیم کا ہے۔ اگر تم ضرورت مند ہو تو پھر کیا کرو، جو اپنا حق بنتا ہے بس اتنا لے لو۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، پھر جب تم ان کو ان کے مال دے دو، کن کو؟ کیا جب بالغ ہو جائیں، آنستم منہم رشدا، تو کیا کرو، فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، تو گواہ بنا لو ان پر۔ کس کو؟ پیچھے بھی آپ پڑھ چکے ہیں کہ معاملات میں قرض کا لین دین ہو یا اسی طرح کی امانتوں کا، دو گواہ بناؤ۔ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، کیوں گواہ بناؤ؟ تاکہ کوئی انکار نہ کرے کہ مجھے تو ملا ہی نہیں ہے یا اس نے دیا ہی نہیں ہے حق۔ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، اور کافی ہے اللہ تعالیٰ حساب لینے والا۔ یعنی جب وہ مال الگ ہوگا یا زمین الگ ہوگی یا کوئی اور تم واپس لوٹا رہے ہو ان کو، تو بعض اوقات چیزیں گنی جاتی ہیں، تولی جاتی ہیں، ناپی جاتی ہیں، حساب کتاب ہوتا ہے، تو اس معاملے میں ذرا احتیاط کرنی ہے، جس میں تم پوری ایمانت داری کے ساتھ دوسرے کا حق اس کو لوٹا دو، اور اگر کوئی بھول چوک ہو گئی تو اللہ معاف کرنے والا ہے۔ اور جب تم حساب کرو تو یہ یاد رکھو کہ تمہارے اوپر اللہ بھی حساب کر رہا ہے، یعنی اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، صرف تم نہیں حساب کر رہے، یہاں کئی اور بھی، اور یہ بھی کاؤنٹنگ ہو رہی ہے، اس سے ڈرتے ہوئے درست طریقہ اختیار کرو۔ اور جو لوگ ان ساری ذمہ داریوں کو نہ نبھا سکیں تو وہ ایسی ذمہ داری قبول ہی نہ کریں۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा था, अबू ज़र, मैं देखता हूँ कि तुम कमज़ोर हो, मैं तुम्हारे लिए वही पसंद करूँगा जो अपने लिए पसंद करता। तुम दो आदमियों पर हरगिज़ अमीर ना बनना, इंचार्ज ना बनना और ना यतीम के माल का वाली बनना। क्यों? क्योंकि बारी जिम्मेदारी है ना, अगर तुम अदा ना कर सके तो अल्लाह के यहाँ पकड़ोगे। लिहाजा ये जिम्मेदारी वही कबूल करे जो कबूल करने का अहल है, क्योंकि अल्लाह ताला हिसाब लेने वाला है। तो अल्लाह के हिसाब से पहले हमें खुद अपना मुहासबा करना चाहिए। तो इस आयत में क्या क्या अहकामात हैं? नंबर 1, यतीम जब बालिग हो जाए, समझदार हो जाए, तो उनका पहले टेस्ट लिया जाए, उनकी समझ बूझ देखी जाए, IQ लेवल देखा जाए। फिर अगर वो अपने माल को मैनेज करने के काबिल हो चुके हों, समझदार हो चुके हैं, तो बिजनेस करना आ गया है उनको, खरीदो फरोख्त करने के काबिल हो गए हैं, तो क्या करो? फदफऊ इलैहिम अमवालहुम, तो तुम बरी जिम्मा हो जाओ उनके माल से, उनका माल उनके सुपुर्द करके हिसाब बेबाक कर दो। क्यों? इसलिए कि आपने देखा होगा कि जब बच्चे बड़े हो जाते हैं ना और उनको उनका हक नहीं मिलता, तो वो अपने ही चचाओं और अपने ही रिश्तेदारों के दुश्मन बन जाते हैं, नफरतें पैदा हो जाती हैं, खानदानी निज़ाम जो है डिस्टर्ब हो जाता है, फितना फसाद पैदा होता है। तो जो मालिक है उनका माल उनकी मलकियत में दे दो, यतीम बच्चों के साथ साथ उनकी तलीम तरबियत भी करनी चाहिए, ताकि वो बड़े होकर वो अपनी चीज़ों को संभाल सकें। आमीन।